बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, माय नेम इज़ शहजाद। और व्यूवर्स, आज हम अपने इंग्लिश ग्रामर की नई सीरीज़ स्टार्ट कर रहे हैं जिसका नाम है इंग्लिश ग्रामर क्वेश्चन विद आंसर। बहुत सिंपल सीरीज़ है जिसके हर वीडियो में इंग्लिश ग्रामर के 2 सवाल बमा जवाब होंगे, सादा मगर कारगर तरीके से। बहुत सिंपल फॉर्मेट है इसका। इसमें जस्ट ये है कि व्यूवर्स के जो है वो कमेंट्स से या कहीं से भी जो है वो सवाल मिलते हैं कि ये इस सवाल का क्या जवाब हो सकता है, यानी कोई सवाल पूछा है जिसने भी जो है वो इसमें मैं कहूँगा कि आप ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट्स करें और अपने सवाल पूछें, क्योंकि ये वीडियो सीरीज़ जो है वो बेसिकली कमेंट्स के ऊपर ही इसके वीडियो बना करेंगे इंशाल्लाह। तो स्टार्ट करते हैं जी, इस सीरीज़ का जो आगाज़ करते हैं। इसका जो है वो क्वेश्चन नंबर 1, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्हाट इज़ अ सेंटेंस? एक जुमला क्या होता है? इसकी जो है वो बिल्कुल सिंपल सा जो है आंसर है वो क्या है कि अ सेंटेंस इज़ अ ग्रुप ऑफ वर्ड्स दैट मेक्स अ कंप्लीट सेंस। यानी एक सिंपल जुमला जिसको सुनने के बाद वो समझ आ जाए कि ये कहा क्या गया है, सिंपल सा, और उसको हम क्या बोलेंगे? सेंटेंस। इसको हम अगर उर्दू में बोलें तो इसका जो है ना वो सिंपल मीनिंग ये निकलेगा, जुमला यानी सेंटेंस अल्फाज का एक ऐसा ग्रुप है जो मुकम्मल मायने देता है, यानी जिसको सुनने के बाद पता चल जाए कि ये कहा गया है। सेंटेंस ऑलवेज बिगिंस विद द कैपिटल लेटर। सिंपल जो है वो हर सेंटेंस जो है वो कैपिटल लेटर से ही स्टार्ट होता है। अब इसमें मज़ीद एक चीज़ हम देखते हैं कि जी एक जो सेंटेंस है उस सेंटेंस में जो है वो एक सब्जेक्ट होता है और एक वर्ब होता है। यानी हम कह सकते हैं, अगर आपसे पूछा जाए कि सेंटेंस में जो है वो क्या चीज़ हो सकती है, तो हम कहेंगे उसमें सब्जेक्ट भी होगा और वर्ब भी होगा। अब इसके सब्जेक्ट और वर्ब के मौजूद होने से सेंटेंस पे क्या असर पड़ेगा? वो ये होगा कि उससे एक मुकम्मल हमारे सामने आ जाएगा। यानी जुमला अल्फाज का एक ऐसा ग्रुप है जो मुकम्मल मायने देगा। यानी हमें जिस सेंटेंस में सब्जेक्ट और वर्ब होगा उसको हम सेंटेंस बोलेंगे, और उसके सब्जेक्ट और वर्ब के होने का मतलब क्या है कि वो मुकम्मल मायने देगा। जैसे हम ये लिखते हैं जी, आई एम राइटिंग अ लेटर। मैं एक ख़त लिख रहा हूँ। आई सब्जेक्ट, राइट लिखना यानी एक वर्ब भी है। यानी इसके बोलने से इसके से मतलब समझ में आ रहा है कि ये एक फ़िक्रा पूरा है, तो इसको हम कहेंगे सेंटेंस। अब इसका हम एक छोटा सा पार्ट लेते हैं इसमें। अब ये सवाल नंबर 2 है, लेकिन सवाल नंबर 1 सवाल नंबर 2 से ही रिलेटेड है। व्हाट इज़ अ फ्रेज़? फ्रेज़ क्या चीज़ है? एक फ्रेज़ किसी भी सेंटेंस का बहुत ही अहम हिस्सा होता है। पहले तो ये समझ में आ गया कि सेंटेंस क्या है। सेंटेंस जिससे बात पूरी समझ आ जाए, जिसमें सब्जेक्ट और वर्ब होता है, लेकिन सेंटेंस का ही एक हिस्सा है, उसको हम क्या बोलेंगे? फ्रेज़। और ये फ्रेज़ जो है वो सेंटेंस का एक अहम हिस्सा होता है। कैसे अहम हिस्सा होता है वो हम जो है वो नेक्स्ट स्लाइड में देखते हैं। एक फ्रेज़ यानी फ्रेज़ सेंटेंस का हिस्सा। एक फ्रेज़ सेंटेंस के मतलब को मज़ीद वाज़िया करता है, यानी उसको करने में मदद देता है। अगर एक सिंपल हो कि मैं बैठा हूँ, आई एम सिटिंग, बात तो कंप्लीट हो रही है, लेकिन कहाँ बैठा हूँ, कैसे बैठा हुआ हूँ, किस जगह पे बैठा हूँ, किस वक्त बैठा हुआ हूँ, तो उससे जो है वो हमें मज़ीद पता चलेगा कि ये अगर मैं कहूँगा जी मैं इस वक्त जो है वो छत पे खड़ा हूँ, तो एक नई इन्फॉर्मेशन मिली है। अब नेक्स्ट स्लाइड में उसको हम देखते हैं कि एक फ्रेज़ में सब्जेक्ट और वर्ब नहीं होते। सेंटेंस में क्या था कि सब्जेक्ट और वर्ब होते हैं, लेकिन फ्रेज़ में सब्जेक्ट और वर्ब नहीं होते। अब इसके ना होने से देखें क्या रिज़ल्ट निकलता है।
اس کا مطلب یہ ہوا یعنی فریز سینٹینس کی طرح مکمل معنی نہیں دے سکتا. سینٹینس میں یہ ذہن میں رکھیں کہ جو ہے وہ کیا کہتے ہیں سبجیکٹ اور ورب تھا تو کمپلیٹ میننگ. اس میں سبجیکٹ اور ورب نہیں ہے تو یہ سینٹینس کی طرح مکمل معنی نہیں دے سکتا، لیکن سینٹینس میں مزید نکھار پیدا کر سکتا ہے، سینٹینس کو مزید مضبوط کر سکتا ہے، مزید واضح اس کے مطلب کو مزید زیادہ جو ہے وہ انہینس کر سکتا ہے. اگر فریز، اب یہاں پہ آج کہ فریز کی بات کرنے لگے ہیں کہ فریز کے ورڈز یعنی الفاظ کو دیکھا جائے، اگر فریز کے الفاظ کو دیکھا جائے تو ہمیں یہ پتہ چلے گا کہ یہ ناؤن، آرٹیکل اور پریپوزیشن پہ مشتمل ہو سکتے ہیں. اگر فریز کو دیکھا جائے تو یہ 3 چیزوں پہ مشتمل ہو سکتے ہیں. اب ہم اس کی ایگزامپل لکھ لیتے ہیں جہاں سے ہمیں یہ ساری چیز کلیئر ہوگی. ایک ایگزامپل لیتے ہیں، ہی از سٹنگ، وہ بیٹھا ہوا ہے. بات کلیئر ہو رہی ہے، مطلب سمجھ میں آ رہا ہے، یہ سینٹینس ہے ایک پورا. لیکن اگر اس میں مزید ہم چیز ایڈ کر دیں، ہی از سٹنگ آن دا ٹیبل، آن دا چیئر، آن دا روف، انڈر دا ٹیبل وغیرہ جو بھی ہے. آن دا ٹیبل ایک فریز ہے، تو اس فریز نے اس سینٹینس کو کیا مزید نہیں اسٹرینتھ کیا کہ وہ بندہ کہاں پہ بیٹھا ہوا ہے. اگر سمپل کہہ دیا جائے کہ بیٹھا ہوا ہے تو بات ٹھیک ہے، لیکن واضح نہیں ہوگی. تو پھر ہم یہاں سے پھر پتہ چلتا ہے کہ اگر فریز کے ورڈز کو ہم دیکھا جائے تو ہمیں یہ پتہ چلے گا کہ یہ کن کن چیزوں پہ مشتمل ہے. ناؤن کون سا ہے؟ ٹیبل. اس میں آرٹیکل کون سا ہے؟ دا. پریپوزیشن کون سا ہے؟ آن. ناؤن کسی بندے کا نام، کسی جگہ کا نام. آرٹیکل جو ہے وہ کسی کو اسپیسیفک کرنے کے لیے. پریپوزیشن جو ہے وہ 2 ناؤن کے درمیان ریلیشن کے لیے. اس کی کمپلیٹ جو ہے نا وہ سیریز ہم بنانے لگے ہیں. تو ابھی فی الحال یہاں پہ ہے جی کہ یہ ہمیں پتہ چلا کہ ناؤن جو فریز ہیں وہ کن پہ مشتمل ہو سکتے ہیں، آرٹیکل پہ، ناؤن پہ، پریپوزیشن پہ. یعنی اگر آپ سے یہ سوال پوچھا جائے کہ فریز عام طور پہ کن الفاظ پہ مشتمل ہوتا ہے تو آپ کا جواب یہ ہونا چاہیے، ناؤن، آرٹیکل، پریپوزیشن. اب ویور یہاں پہ یہ چیز کلیئر ہونی چاہیے کہ یہ ایک ڈیفینیشن ہے. ایک چیز کی انگلش میں ایک جو ہے وہ ایک چیز کی 10 ڈیفینیشن ہو سکتی ہیں. تو ہم اس کو اور طریقے سے بھی ایکسپلین کر سکتے ہیں. اگر یعنی سپوز مجھے بھی یہی کہا جائے کہ اسی لیکچر کو دوبارہ بناؤ تو ہو سکتا ہے کہ میں اس میں مزید چیزیں جو ہیں وہ ایڈ کر کے بناؤں. تو لہٰذا یہ چیز ذہن میں رکھنی ہے کہ ایک سوال اس کا جواب یہ ہے کہ ناؤن، آرٹیکل اور پریپوزیشن کے الفاظ کو یکجا کریں تو وہ فریز ہو سکتا ہے. جیسے آن دا ٹیبل، آن دا روف، آن دا چیئر، تو یہ فریز ہے. لیکن فریز کی جب ڈیٹیل میں جائیں گے تو پھر آپ کو مزید چیزیں جو ہیں وہ ملتی جائیں گی. تو ویورز یہاں پہ اختتام ہمارے آج کے جو ہے وہ انگلش گرامر کویسچن ود آنسر سیریز کا جو ہے وہ سبق نمبر 1. تو ایٹ دا اینڈ ویورز اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آتا ہے تو کائنڈلی اس کو لائک کر دیجئے، سبسکرائب کر دیجئے اور اپنے سوشل میڈیا اکاؤنٹ پہ کائنڈلی اس کو جو ہے وہ شیئر بھی کر دیجئے. مزید معلومات کے لیے یو کین وزٹ آور ویب سائٹ www.onlinequizacademy.com. ویورز اگلی ویڈیو، اگلی ایپیسوڈ تک مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ. السلام علیکم.